बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। ज़ाहिरी बात है जनाब, इस वक्त जब लंदन से हवाएं आपके खिलाफ चलना शुरू हो जाएं और लंदन वालों को आप हुकूमत में लेके आए थे, आपने कहा था कि आप हुकूमत संभालेंगे, हम इमरान खान संभाल सकेंगे, ना आप इमरान खान संभाल सके और ना ही लंदन वाले संभाल सके, तो अब तो फिर कोई और रास्ता चलना ही चल रहा है। तो इस वक्त जो लेटेस्ट खबर यह है कि तहरीक इंसाफ भी थोड़ा सा जेस्चर दे रही है फौजी क़यादत के ऊपर, और तहरीक इंसाफ और फौज के दरमियान किस तरह से बर्फ पिघलना शुरू हुई है, ये बड़ी खबर है। लेकिन मैं उससे पहले आपको उखाड़ पिछाड़ की खबर दूंगा। हुकूमत हर तरीके से इस पूरी गवर्नमेंट को, इस पूरे मामले को अपने कंट्रोल में लेना चाहती है, लेकिन जाहिर बात है चीज़ें उनके कंट्रोल में नहीं आ रही। मैं उसको आपको एक मिसाल देना चाहता हूँ कि यहाँ पे कोशिश ये की गई कि उस्मान बुज़दार को गिरफ्तार किया जाए, गिरफ्तार करके इमरान खान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करवाया जाए। मिसाल के तौर पे कहा जाएगा जी अपने मनपसंद सहाफ़ियों के जरिए जी इमरान खान के खिलाफ उस्मान बुज़दार वादा मुआफ़ गवाह बन गए हैं। कहा जाएगा देखे जी उन्होंने इतनी करप्शन का एतराफ़ कर लिया है, देखे जी वो इतने पैसे बनी गाला पहुंचाते थे। ये सारी बातें करने के बाद वजह क्या है? अब उस्मान बुज़दार को कौन हटाना चाहता था, अलीम खान को कौन वज़ीर आला बनाना चाहता था, ये बातें आप बहुत अच्छे सब जानते हैं। अब उसके बाद गिरफ्तारी की कोशिश नैब के जरिए की गई, गिरफ्तारी नहीं हुई, उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर लिया, लाहौर हाई कोर्ट से उनकी बेल हो गई। तो डीजी नैब लाहौर को आज सजा दी गई है और उनको फौरी तौर पे कहा गया है कि आप यहां से निकलें और आप इस्लामाबाद रिपोर्ट करें। और उनका जो इस कसूर है वो सिर्फ ये है कि आपको कहा था कि उस्मान बुज़दार को गिरफ्तार करें, उनको गिरफ्तार करने की नाकामी ही आपकी सबसे बड़ी नाकामी है, इसलिए काम करें। दूसरे नंबर के ऊपर चल के शहबाज हुकूमत को एक और जो मुंह की खाना पड़ी है, जो और इनकी शर्मिंदगी का बायस है। आप जानते हैं कि CCP लाहौर डोगर साहब को यहाँ पे इन्होंने वापस बुलाया, वो नहीं गए। पंजाब के वज़ीर आला ने कहा हम उनको रिलीव नहीं करेंगे। उसके बाद हमने ये देखा कि उनको मुअत्तल कर दिया गया और कहा गया जी हम, जारी बात है उन्होंने चंद महीनों के अंदर रिटायर हो जाना है, तो हर आदमी चाहता है कि उसको पेंशन और उसके जो माली मामलात है वो ठीक हो। और उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया, लाहौर हाई कोर्ट ने बात नहीं सुनी। इन्होंने फिर क्या किया, पंजाब के फैसल शाकार IG की तब्दीली हुई तो पंजाब हुकूमत ने उनका नाम भी भेज दिया कि आप ठीक है, अब इनको IG बना दें, हम IG के तौर पर इनको कर लेते हैं। लेकिन बात नहीं बनी, जिसके बाद आज उन्होंने फेडरल सर्विस ट्राइब्यूनल से रुजू किया। फेडरल सर्विस ट्राइब्यूनल वो ट्राइब्यूनल है जिसमें आप अगर किसी सरकारी मुलाजिम के साथ हुकूमत कोई गड़बड़ करे तो वो वहाँ पे जाके उसको चैलेंज करके अपना कोई ना कोई रिलीफ ले सकते हैं। अब उनको मुअत्तल किया गया तो फेडरल सर्विस ट्राइब्यूनल के अंदर CCP गुलाम महमूद डोगर साहब को आज रिलीफ मिला है और वफाकी हुकूमत ने जो उनको मुअत्तल किया था, जो उनको सजा देने की कोशिश की थी, अदालत ने फिलहाल उस नोटिफिकेशन के ऊपर अमल दरामद को रोक दिया है, जो जाहिर बात है एक उनके लिए बड़ी खबर है। दूसरा, एक पुलिस से जुड़ी और खबर ले लें। चूंकि FIR का मामला है तो FIR वाले मामले के ऊपर तो कुरैशी साहब ने आज कहा कि पूरा पाकिस्तान ये कह रहा है कि FIR असल दर्ज की जाए जो लोग चाहते हैं, और उनके मुताबिक हम इसीलिए मार्च कर रहे हैं और ये हमारा हक है। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने भी कहा है जी ये तहरीक इंसाफ का हक है, उनकी मर्जी के मुताबिक FIR दर्ज होनी चाहिए। लेकिन आज अचानक से ये खबर आई कि जो JIT है जो इस पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन कर रही है उसके अंदर तब्दीली की गई है। पहले CPO लाहौर तारिक रुस्तम चौहान उसको लीड कर रहे थे, लेकिन आज पता चला RPO डेरा गाजी खान सैयद खुर्रम अली जो है उनके नए सरबराह मुकर्रर किए गए हैं। और हैरान कुन तौर पर इसमें कोई इंटेलिजेंस एजेंसी, बिलखुसूस वो एजेंसियां जो वफाकी हुकूमत की हैं, उनमें से किसी एक को भी यहाँ पे शामिल नहीं किया गया। अब इस बात के ऊपर आ जाते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और फौज के दरमियान किस तरह से चीजें बेहतर हो सकती हैं या करने की कोशिश की जा रही है। आप जानते हैं कि रात को मेजर खुर्रम रोखड़ी नाम की एक शख्सियत को इन्होंने क्या किया कि इन्होंने वहाँ पे TV पे बिठाया हामिद मीर के शो के अंदर, और उसके बाद इन्होंने उसको तासुर ये करने की मुलाकातें हुई। अब बात वो बन नहीं रही। अब जब बात नहीं बन रही तो आप जानते हैं कि हुकूमत को कम अज़ कम इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट को आंखें दिखा रहे हैं और कह रहे हैं जी हम आर्मी चीफ लगाएंगे अपनी मर्जी का, आपने हुकूमत गिरानी है गिरा दें, आपने जो करना है कर लें। अब उनको समझ नहीं आ रही। अब ऐसे में फवाद चौधरी साहब ने एक अच्छा जो आज जेस्चर दिया एक हुकूमत को और फौज को, हुकूमत तो नहीं कहना चाहिए, फौज को। उन्होंने कहा पाकिस्तान में दो मुसल्लमा सियासी हकीकतें हैं, इमरान खान और फौज, दोनों के दरमियान फासले पाकिस्तान की सालमियत के लिए खतरा है, फासले कम हों तो पाकिस्तान में इस्तेहकाम आए। फौजी क़यादत समझे वो कोई अलहदगी पसंदों या दहशत गर्दों से जंग नहीं लड़ रहे, यहाँ बंदूक नहीं आइडियाज चाहिए। ये बुनियादी तौर पे उन्होंने एक लिहाज से सिग्नल दिया है कि देखें बातचीत
بیٹھ کے کی جا سکتی ہے, لڑائی جھگڑے سے مسئلہ حل نہیں ہونا. اب بھی وقت ہے کہ اس طریقے سے چیزوں کو اس میں سے نکالا جائے اور کوئی بہتر راستہ. اب ظاہری بات ہے فوجی قیادت بھی چاہے گی, اور میں نے ڈان اخبار کی خبر آپ کو دے دی تھی کہ فوجی قیادت بھی چاہتی ہے کہ وہ نئے آرمی چیف کی تعیناتی سے پہلے تحریک انصاف کے ساتھ ڈی ایسکیلیشن چاہتے ہیں, کشیدگی کو کم کرنا چاہتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے یہ دونوں طرف سے خواہش ہے, اور دونوں طرف کی خواہش کا مطلب یہ ہے کہ چیزیں اب آگے بڑھنا شروع ہو گئی ہیں, اور آگے بڑھیں گی تو ہی آگے آئے گا. اب ایک اور خبر جو حکومت کے لیے تھوڑی سی پریشانی کی خبر تھی, آج لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا. پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا تھا جلسے کی اجازت نہ دے کے, تو وہاں پہ پھر توہین عدالت کی مد میں سپریم کورٹ سے رجوع کیا گیا. کوشش یہ تھی کہ عمران خان کا لانگ مارچ رکے, اب وہ نہیں رکا, لانگ مارچ شروع ہو گیا ہے. آپ چونکہ گجرات کے اندر آج اکٹھ ہے جہاں پہ خان صاحب نے خطاب, تو اب لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا, اور استدعا یہ تھی کہ عدالت مداخلت کرے, ہمارے بس کی بات نہیں ہے, فوری طور پہ اس لانگ مارچ کو روکا جائے. لاہور ہائی کورٹ نے اس استدعا کو فوری طور پہ, جو لانگ مارچ روکنے کی استدعا ہے, اس کو مسترد کر دیا ہے, جو ظاہری بات ہے عمران خان کی کامیابی ہے, اور عمران خان کو کلین چٹ دینے والی بات ہے کہ وہ پرامن احتجاج کر رہے ہیں, وہ پیسفل پروٹیسٹ کر رہے ہیں, یہ ان کا پولیٹیکل کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے, اور عدالت اس کو نہیں روکے گی, عدالت اس کے اندر کوئی مداخلت نہیں کرے گی. اب ایک اور بات ہے کہ عدالت نے یہ ضرور کیا ہے کہ پنجاب حکومت وزارت داخلہ اور آئی جی سمیت تمام فریقین کو نوٹس جاری کر دیا ہے, اور ان کو کہا ہے کہ آپ 14 نومبر تک جواب جمع کرائیں, یعنی آج سے 3 روز تک جواب جمع کرائیں, اور اس کے بعد عدالت جو ہے وہ اس معاملے کو دیکھے گی, جس کا مطلب یہ ہے کہ فی الحال ان کی خواہش پوری ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی کہ ہم یہ کہہ کے کہ جناب دیکھیں عدالت نے اجازت نہیں دی اور عمران خان عدالت کی وائلیشن کر رہے ہیں, تو اس لیے ہم دیکھیں جی اس چیز کو فوری طور پہ روکنا چاہتے ہیں, ہم ایف سی کو داخل کر رہے ہیں, رینجرز کو داخل کر رہے ہیں, کیونکہ لاہور ہائی کورٹ کے آرڈرز ہیں, پنجاب پولیس, پنجاب کی انتظامیہ اوبے نہیں کر رہی, تو وفاقی حکومت کرے گی, تو فی الحال ان کو ناکامی ہے. اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ شہباز شریف حکومت اور شہباز شریف پھنستے ہوئے نظر آ رہے ہیں. میں نے آپ کو کل خبر دی تھی کہ برطانوی عدالت نے ان کے خلاف حکم امتناع خارج کر دیا ہے, اور ان کو کہا ہے کہ آپ کو فردر ڈیلے نہیں دیا جائے گا. وہاں پہ یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ دیکھیں میں وزیر اعظم ہوں اور میں جناب تھوڑا سا مصروف ہوں گے, لیکن ہماری عدالت کے اندر وزیر اعظم اور عام آدمی میں کوئی فرق نہیں ہوتا. اب شہباز شریف کے خلاف بتایا جا رہا ہے کہ دستاویزات کا ایک پلندہ, یعنی بہت زیادہ ڈاکومنٹس جو ہیں وہ ثبوت کے طور پہ شہباز شریف کے خلاف عدالت میں پیش کیے گئے ہیں, ان کا جواب جمع کرانا ہے, اور ان کا جواب فی الحال ان کے داماد علی عمران اور شہباز شریف دونوں سے بنتا ہوا نظر نہیں آ رہا. ظاہری بات ہے یہ پاکستان تو ہے نہیں جہاں پہ آپ ساری چیزیں کر لیں, تو اب ایسے میں اب بتایا گیا ہے کہ عدالت نے شہباز شریف کو ایک مہلت ضرور دی ہے, اور 13 دسمبر تک مہلت دی ہے, اور اگر 13 دسمبر تک انہوں نے کام کر لیا تو ویل اینڈ گڈ ہے, 13 دسمبر تک نہ کیا تو جو لیگل کاسٹ ہے, جو اس کے اخراجات ہیں, وہ آپ کو ادا کرنے پڑیں گے, جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے اندر تو آپ کہتے ہیں کہ جی میں صادق اور امین ہوں, دیکھیں جی میں فلاں عدالت سے بری ہو گیا ہوں, جی ایف آئی عدالت سے بری ہو گیا ہوں, اور اگر برطانوی عدالت نے وہاں پہ کوئی ایسا وارنٹ جاری کر دیا, برطانوی عدالت نے شہباز شریف کے کر دیا, تو کس منہ سے وہاں پہ جائیں گے اور پاکستان میں کیا جواب دیں گے؟ یہ بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.